100 यूनिट बिजली इस्तेमाल करते हैं, जो 201 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करते हैं, उनके ऊपर बिजली का कोई अपना असल मकरूह चेहरा आपको दिखाएगा तो आपको नवाज शरीफ फरिश्ता नजर आएगा। आज अल्हम्दुलिल्लाह हमने पाकिस्तान को डिफॉल्ट के खतरे से निकाल दिया। ये अल्लाह ताला की कमाल मेहरबानी से हुआ और हम सब की मुतहद्दा हुकूमत की बाहमी मेहनत और दुआओं से हुआ। और आज इंशाअल्लाह अब कोई डिफॉल्ट का दूर दूर तक कोई निशान नहीं, लेकिन अगला इलेक्शन अब जो होने वाला है, और कल टेलीविजन पर आज अखबारात में भी आया कि बिजली की कीमतें गरीब आवाम पर बिजली बंद कर गिरा दी गई हैं। ये मैं वजाहत करना चाहता हूं, जो 100 यूनिट बिजली इस्तेमाल करते हैं, जो 201 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करते हैं, उनके ऊपर बिजली का कोई इजाफा नहीं किया गया, मुकम्मल तौर पर कोई इजाफा नहीं किया गया। और ये टोटल सार्फिन का 53% है, 53%। लिहाजा ऊपर जो ज्यादा बिजली इस्तेमाल करते हैं, मजबूरन हमें वो IMF की शर्त पूरी करना पड़ी थी। लेकिन इंशाअल्लाह जब अगला इलेक्शन जब होने वाला है और उसके नतीजे में जो हुकूमत आप अपने वोटों से इस्लामाबाद भिजवाएंगे तो हम उसका एहतराम करेंगे। लेकिन अगर आपने मुस्लिम लीग नून को मौका दिया अपने वोटों से, तो मैं आपको आज ये बताना चाहता हूं कि अल्लाह ताला के फजलो करम से नवाज शरीफ हमारा वजीर आजम होगा इंशाअल्लाह। और मेरे बुजुर्गों, भाइयों और नौजवान साथियों, नवाज शरीफ की सरबराही में मैं और उसके बाकी साथी, मैं कारकुन की तरह दिन रात खिदमत करूंगा। और आपसे वादा करता हूं कि अगर 5 साल का मैंडेट आपने मुस्लिम लीग नून और नवाज शरीफ को दिया, तो हम सब मिलकर, हमारे जो इत्तेहादी हैं, हम मिलकर पाकिस्तान की किस्मत बदल देंगे और पाकिस्तान को खुशहाली और तरक्की के सफर की तरफ गामजन कर देंगे इंशाअल्लाह। और ये किस तरह होगा, ये सवाल। और भाई राणा साहब, इन्होंने को कुकड़ छोले खुआओ, इन्होंने जरा मेहरबानी। मेरे बुजुर्गों, भाइयों और नौजवान साथियों, भाई राणा साहब ने कहता है तुम कुकड़ छोले उन्हें खुआंदे नहीं, शाबाश, फिक्र ना करो, ये तुम घंटा कर ले जाएंगे, वो तो कुकड़ छोले खुआएंगे, बह जाओ शाबाश। तो मैं आपको ये कह रहा था, आप पूछेंगे कि शहबाज शरीफ ये खुशहाली का सफर किस तरह आएगा, तो मेरा जवाब सुन लो, उसी तरह आएगा जिस तरह नवाज शरीफ ने अल्लाह ताला की नुसरत से 20-20 घंटे की लोड शेडिंग खत्म की थी। ये किस तरह तरक्की का सफर, ये किस तरह खुशहाली का इंकलाब आएगा, ये उसी तरह आएगा जिस तरह नवाज शरीफ ने चीन से सीपैक में 30 अरब डॉलर की सरमायाकारी पाकिस्तान में कराई थी और हजारों लाखों लोगों को रोजगार मिला था और सड़कों का जाल बिछा था और पूरे पाकिस्तान में बिजली के मंसूबे लगे थे। आप पूछेंगे कि किस तरह ये 5 साल में महंगाई कम होगी, ये उसी तरह कम होगी जब नवाज शरीफ के दौर में महंगाई की शरह सिर्फ 3.5% थी। मेरे बुजुर्गों, फैसलाबाद के बुजुर्गों, भाइयों और नौजवान साथियों, मैं आपको आज ये पैगाम देने आया हूं कि अल्लाह की जात पर पूरा तवक्कुल रखते हुए इंशाअल्लाह मेरा आपसे वादा है कि अगर अगली हुकूमत
اگلی حکومت نواز شریف اور مسلم لیگ نون کی آئی تو ہم جان لڑا دیں گے، پاکستان کو اس کا کھویا ہوا مقام دلوائیں گے انشاءاللہ۔ اور یہ کشکول اور بیٹھ جانا، اور یہ کشکول توڑ کر اس کے حصے بکھرے کر کے بنی گالا کے آس پاس پہنچا دیں گے انشاءاللہ، اور پاکستان کو اپنے پاؤں پر کھڑا کریں گے۔ یہ جادو ٹونے سے نہیں ہوگا، جادو ٹونے سے نہیں ہوگا، یہ موم بتی یا لالٹین جلانے سے نہیں ہوگا، یہ صرف اور صرف دن رات نواز شریف کی قیادت میں محنت، امانت اور دیانت کے سفر سے ہوگا۔ اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اگر زندگی رہی تو نواز شریف کی قیادت میں اس کے ایک ادنا ورکر کے طور پر پاکستان کے اندر پہلے ہم لاکھوں لیپ ٹاپ دیتے تھے، نواز شریف کے اگلے دور میں ہم پورے پاکستان میں کروڑوں بچوں کو اور بچیوں کو لیپ ٹاپ دے کے پاکستان کی عظمت کو بلند کریں گے، زراعت کو اور ہزاروں لاکھوں ایکڑ زمینوں کو آباد کریں گے، اور اس طرح معدنیات کی دولت سے پورے پاکستان کو فیض یاب کریں گے۔ اور اس طرح نہیں ہوگا کہ 190 ملین پاؤنڈ کا فراڈ کر کے پوری قوم کو چور ڈاکو کی طرف لگا رکھے۔ اس طرح نہیں ہوگا کہ خانہ کعبہ کے ماڈل کی گھڑی کو بازار میں بیچ کر چور ڈاکو کی گردان کی جائے۔ میرے بزرگوں، بھائیوں اور نوجوان ساتھیوں، آج اگر یہ گھڑی اور تحفے جو انہوں نے بیچے اور پیسے جیب میں ڈال لیے، یہ پیسے اگر دانی اسکول کی یتیم بچیوں اور بچوں کو دے دیتے تو میں ان کو سلام کرتا۔ میرے بزرگوں، بھائیوں اور نوجوان ساتھیوں، 190 ملین پاؤنڈ، مجھے بتائیں یہ 50 ارب روپیہ بنتا ہے، 50 ارب روپیہ بنتا ہے۔ یہاں پر فیصلہ آباد میں پی ٹی آئی کے جو بہروپیے ہیں وہ پتہ نہیں کن دن رات کیا وہ لغویات وہ استعمال کرتے رہے، بولتے رہے۔ میں پوچھتا ہوں یہ 50 ارب روپیہ پاکستان کے خزانے میں کیوں نہیں آیا؟ یہ ہیں وہ فراڈ جو پوری قوم کے سامنے روزے روشنی کی طرح آ چکے ہیں۔ اب فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ فیصلہ آپ نے نواز شریف کے انتخاب کا کرنا ہے، تو پھر انشاءاللہ پاکستان 10 سالوں میں ہندوستان سے ٹکر لے گا معاشی میدان میں انشاءاللہ۔ اور اگر آپ نے فراڈیوں اور دھوکہ بازوں اور جن کے گردن میں سریا ہے اور تکبر ہے، اگر انہی کی بات سننی ہے تو پھر اس ملک کا خدا حافظ۔ میں آپ کو آج یہ آخری بات کہہ کے پھر انشاءاللہ دوبارہ آؤں گا۔ فیصلہ آباد والوں، نواز شریف نے اس شہر کی بڑی خدمت کی ہے، آپ کے ان ساتھیوں نے بڑی آپ کی خدمت کی ہے۔ رانا ثناءاللہ صاحب نے اور ان تمام ایم این ایز جو یہاں پر اور ایم پی ایس بیٹھے ہیں، ان سب نے آپ کی اپنے اپنے تائیں بڑی خدمت کی ہے۔ یہ جو منصوبہ ہے، یہ علی گوہر بلوچ نے اس میں مجھے ذاتی طور پر کہا تھا کہ میں شہباز شریف صاحب یہ منصوبہ بنوا کے دیں، تو میں یہ سب میرے جاننے والے مہربان یہ پہلی صفوں میں بیٹھے ہیں، میں ان سب کو ذاتی طور پر انفرادی طور پر جانتا ہوں۔ سب کا نام لوں تو لسٹ لمبی ہو جائے گی۔ میں ان سب کا بہت شکر گزار ہوں، یہ نواز شریف کے ساتھی ہیں، لیکن اب عمل کا وقت ہے، کام کا وقت ہے، باتیں کرنے کا وقت نہیں ہے۔ بالکل اٹھو، کھڑے ہو، نواز شریف کا ساتھ دو، پاکستان کو بناؤ۔ پاکستان، نواز شریف